आप सब पर सलामती हो जी। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज भयानक दिनों में भी शुमार किया जाएगा पाकिस्तानी सियासत के अंदर, क्योंकि आज के दिन कुछ रूनमा ऐसा हुआ है, माजी में भी होता रहा है, लेकिन इस तरह आगाज के ऊपर ही अगर रूनमा होना शुरू हो जाए और इब्तदा ही किसी की ऐसी भयानक होनी शुरू हो जाए, तो फिर इख्तिताम किस तरीके से होगा, इख्तिताम के हवाले से जो खदशात हैं वो किस तरीके से मंजर आम पे आएंगे। जरा बैकग्राउंड थोड़ा सा बता दूं। बैकग्राउंड ये है कि जामशोरो टॉल प्लाजे के ऊपर आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले GDA यानी ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस, जमीयत उलमा इस्लाम फे, जमात इस्लामी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुख्तलिफ और जमातों की तरफ से जो सिंध की मकामी जमातें थीं, उनकी तरफ से एक धरना दिया गया था, जिसका हवाला मैं अपने एक व्लॉग के अंदर कर चुका था, कि जिसमें बेतहाशा अवाम थे। 1 लाख के करीब अगर उसे मजमा कहा जाए तो वो गलत ना होगा। पीर पगारा ने उसमें खिताब किया। उस दिन मुख्तलिफ लोगों ने जो खिताब किया, जहां धांधली पे रोना रोया, वहां पे उन्होंने ये बात भी की। राशिद सोमरो साहब ने, जो जनरल सेक्रेटरी हैं सिंध के जमीयत उलमा इस्लाम फे के, उन्होंने ये कहा था कि जिस दिन हलफ वाला दिन होगा ना सिंध असेंबली के अंदर, हम उसके बाहर धरना देंगे और हम देखेंगे कि कौन कैसे हल्फ लेता है। तो आज जब इब्तदा हुई दिन की, कराची टोल प्लाजे के ऊपर रश बढ़ना शुरू हो गया। जमीयत उलमा इस्लाम फे के मुतअद्दिद कारकुनान जो थे वो आना शुरू हुए। फिर उसके बाद GDA के लोग आना शुरू हुए और GDA के लोग असेंबली के बाहर भी पहुंचना शुरू हो गए। वहां पे पुलिस की सिक्योरिटी को रफ्ता रफ्ता बढ़ाया जाता रहा। अब खबर यह है कि कराची टोल प्लाजे पे, जहां पे जमीयत उलमा इस्लाम फे के लोगों को रोका गया और उधर GDA वाले लोग असेंबली के बाहर पहुंचे हुए थे, तो राशिद सोमरो ने ऐलान किया। उन्होंने कहा कि मैं कुछ मिनट्स का सिर्फ वक्त दे रहा हूं, ये अपनी पुलिस की गाड़ियां यहां से हटा लें और मैं अपने कारकुनान को हुक्म दूंगा उसके बाद, और आपकी गाड़ियां उठा के बाहर फेंक दी जाएंगी। राशिद सोमरू साहब के बारे में आपको मालूम होगा, ये तब बहुत ज्यादा मंजर-ए-आम के ऊपर आए थे कि जब एक बार ये फैमिली के साथ जाते हुए इन्हें रेंजर्स की जानिब से रोक लिया गया था और इनकी गाड़ी की तलाशी ली गई थी, इनकी वीडियो भी बनाई गई थी। तो इन्होंने धरने की कॉल दी थी, इन्होंने मेन शाहरा को बंद कर दिया था और वहां पर बैठ गए थे और इन्होंने ये ऐलान किया था कि मुझे ये बताया जाए कि किसके हुक्म के ऊपर मेरी वीडियो बनाई गई है। मेरी माँ मेरी गाड़ी में मेरे साथ मौजूद थी, उसकी भी वीडियो बनाई। क्यों वीडियो बनाई? वहां पे मामला जो था वो माफी तलाफी के बाद खत्म हो चुका था। लेकिन आज के दिन जो खबरें कराची से आ रही हैं, कराची प्रेस क्लब के बाहर जहां पर GDA धरना दे के बैठी हुई थी, वहां पर GDA की जो खवातीन अराकीन थी, उनको पकड़ के बालों से घसीटा गया, उन्हें गाड़ियों के अंदर, पुलिस वैन्स के अंदर फेंका गया। ये मनाजिर सिंध के हैं। ये सिंध के मनाजिर हैं जहां पर इस वक्त तलखी मजीद बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और इससे मुस्तकबिल करीब के अंदर आपको ये तमाम मंजरनामा जो है इतनी आसानी से बैठता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। ये गर्द इतनी आसानी से बैठती हुई दिखाई नहीं दे रही, क्योंकि कल के दिन मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी एक बयान मंजर आम पे आ चुका है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा कि अब कोई घर आकर भी मुझे सदारत देने की बात करे ना, तो मैं सदारत नहीं लूंगा, क्योंकि मौजूदा सूरत हाल में जहां पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यह लगा कि जितनी नंबर गेम होनी थी, जितना कुछ होना था वो हो चुका है, अब सिर्फ हम दो जमातें ही मिल जाएं तो हुकूमत बना सकते हैं, तो इस ज़मन के अंदर MKM को भी खुड्डे लाइन लगाने की कोशिश की गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से वो जिनकी 7 नशस्तें निकल रही थी और उन्होंने रौला डाल के 18 नशस्तें होने का दावा किया और उनकी 17 के करीब नशस्तें हो गई, तो वो अब क्या इस तरह खामोशी से बैठ जाएंगे? वो भी खामोशी से बैठते हुए दिखाई नहीं देंगे। गवर्नरशिप के ऊपर जो सिंध की है, उसके ऊपर भी ये बहम पैदा हो चुका है। अब स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के लिए MKM ने अपने उम्मीदवार उतारे थे, तो उनको बिठाने के लिए पीपल्स पार्टी आगे आ गई कि आप इनको बिठाएं। अब ये जो नई नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इस ज़मन के अंदर मुस्तकबिल में आपको ऐसा मंजरनामा देखने को मिलेगा जिससे सारी चीजें जो हैं वो किसी के हाथ में रहती हुई दिखाई नहीं देंगी। ये सूरत हाल है सिंध की। और अगर हम पंजाब की सूरत हाल देखें, तो पंजाब में कल जब असेंबली के अंदर हलफ उठाना था, तो आपको अंदाजा नहीं होगा कि हर दरवाजे के ऊपर एक एक SP लगाया हुआ था मियां असलम इकबाल को गिरफ्तार करने के लिए। मियां असलम इकबाल को गिरफ्तार करने के लिए अगर आप ऑपरेशंस वालों से पूछें, तो ऑपरेशंस वाले ये कहते थे उन्होंने राहदारी जमानत की होगी, हमें तो मौसूल नहीं हुई। लेकिन सिप्तान खान साहब ने भी उस वक्त मौके पे चौका मारने की कोशिश की कि मैं प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर रहा हूं, मुझे खबर मिली है कि वो गिरफ्तार हो चुके हैं।
لیکن جو سنی اتحاد کے سربراہ ہیں صاحبزادہ حامد رضا صاحب، انہوں نے بیان یہ دیا آج کہ میاں اسلم اقبال صاحب جو ہیں وہ ایک محفوظ مقام کے اوپر ہیں، ان کی گرفتاریوں کی بے انتہا انہوں نے کوششیں کی ہیں لیکن ان کوششوں میں یہ کامیاب نہیں ہوئے۔ شیخ امتیاز صاحب، انہوں نے کل یہ کلیم کیا کہ میں گاڑی میں چھپ کے، مجھے کسی نے پہچانا نہیں اور میں اندر آیا ہوں، اگر مجھے پہچان لیتے تو شاید مجھے بھی گرفتار کر لیتے۔ اب اس طرح کی صورتحال اگر ہوگی اور آج کے دن کل کی نفری سے زیادہ نفری پنجاب اسمبلی کے باہر ہے، یہ حلف اسمبلی کے اندر ہو رہا ہے، یہ اسمبلی کے نمائندگان ہیں، یہ لوگ اگر اسمبلی میں آنا چاہتے ہیں تو اگر آپ کے پاس نمبر گیم پوری تھی تو آپ ہمت اور اخلاق کا مظاہرہ کرتے اور آپ کہتے اپنے مخالف کو کہ آئے اور آ کے اپنا نمبر گیم شو کر لیں، لیکن آپ کے دل کے اندر کھوٹ ہے، آپ کے دل کے اندر چور ہے، جس کی وجہ سے آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ جو ہماری نمبر گیم پوری ہوئی ہے یہ ہمارے زور بازو پہ نہیں ہوئی، ہماری عوام سے محبت کی بنیاد کے اوپر نہیں ہوئی۔ تو اس لیے جن کی محبت کی بنیاد کے اوپر ہوئی ہے، آپ ان سے خائف بھی ہیں، ان سے ڈرے ہوئے بھی ہیں اور ان کے لیے دل میں قدورتیں رکھ کے بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ سندھ کی صورتحال مزید جو ہے وہ خراب تر ہوتی دکھائی دے رہی ہے، جہاں پر بات ہم خیبر پختونخوا کے حوالے سے کرتے تھے کہ خیبر پختونخوا میں کل مذہبی جماعتوں نے جب کال دی تو حکومت، جو نگراں حکومت تھی، اس نے کالجز کی بندش کر دی، کالجز بند کر دیے گئے۔ لیکن آپ کو لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر سب سے بڑا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں ابھی تک مخصوص نشستیں ہی کسی کو نہیں دی انہوں نے، اس ڈر کے مارے کہ کسی اور کو دیں گے تو یہ کیسے ہوں گے۔ سوال یہ بنتا ہے کہ جن کی اکثریت وہاں پہ ہو چکی ہے، اب تمام چھوٹی جماعتوں کو ملا کے اکٹھ کر کے ان کو مخصوص نشستیں دے کے بھی میدان میں اتار لیں، اور دوسری طرف آپ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ جو سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں، انہیں ایک بھی مخصوص نشستہ دے تب بھی ان کا پلڑا بھاری ہے۔ لیکن وہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ شاید 20 سے 25 ان کے اراکین توڑ لیے جائیں۔ کیا اس سے ملک بہتری کی طرف گامزن ہو سکتا ہے؟ کیا اس سے سرمایہ کاری پاکستان میں آ سکتی ہے؟ کیا اس سے کوئی ایسی حکومت معرض وجود میں آ سکتی ہے جس کو آپ کہیں کہ یہ طاقتور حکومت ہو سکتی ہے اور یہ عوام کے لیے فیصلے کر سکتی ہے؟ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ عوام کی نبض کے اوپر ہاتھ رکھنا ہوگا، اور وہ حکومت سنبھالنے کے جو دعوے دار ہیں وہ عوام کی نبض پہ ہاتھ رکھتے دکھائی نہیں دے رہے۔ یعنی آپ پاکستان پیپلز پارٹی سے پوچھ لیں کہ آپ مخالف ہیں نجگاری کے، تو اب وہ جواب دیتے ہیں کہ جی پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کے بیٹھیں گے اور پھر یہ دیکھیں گے کہ کون سی نجگاری ٹھیک ہے کون سی نہیں، اس کے اوپر ہم اپنی رائے دیں گے۔ یعنی عوام سے ووٹ لینا ہو تو عوام کو بھیک کے اوپر بھی لگا دیتے ہیں، عوام کو ایسے ایسے خواب بھی دکھا دیتے ہیں کہ جس کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی، شاید کوکاف والوں کے پاس بھی ان کی تعبیر نہ ہو، لیکن عوام کو بیچنے کے لیے آپ کے پاس ہمیشہ چورن مختلف ہوتا ہے، چورن کے ذائقے مختلف ہوتے ہیں، اس کی کھٹاس مختلف ہوتی ہے، لیکن بدہضمی پہلے بھی عوام کو ہوتی رہی، اب بھی ہوگی۔ یہ کوئی بھی بہتری کا منظرنامہ روشن نہیں کر سکتا، اس امید اور دعا کے ساتھ کہ سندھ کے اندر حالات جو ہیں وہ کشیدہ نہ ہوں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔